नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एहराम की ममनुआत। एहराम लफ्ज़ हरम से माखूज़ है जिसके मायने हैं हर उस चीज़ की हिफाजत करना जो लाजिम करार दिया गया हो और हर उस चीज़ की अदायगी से बचना और कोताही करना हराम करार दिया गया हो। अल्लाह ताला ने हम पर हर्ज को फ़र्ज करार दिया है और हरम एहराम हज और उम्रे का लाज़मी रुकन है। ये फ़र्ज़ जब हम एहराम की हालत में आते हैं जो एक मुक़द्दस हालत होती है, इसमें कुछ आमाल को अदा करना और कुछ मखसूस कामों से अपने आप को बाज रखना। मुसलमान जब हज और उम्रा अदा करता है तो अल्लाह ताला का मंशा है कि वो पूरी यकसुई के साथ और दुनिया से बेरग़बती के साथ अल्लाह की क़ुर्बत को हासिल करे। यही एहराम का लिबास दर्स देता है। एहराम पहनने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों से ये बात साबित होती है कि हमें कुछ मखसूस आमाल जो उससे पहले तक हलाल थे और जायज़ थे, अब वो वक्ती तौर पर हम पर हराम कर दिए गए हैं। खुशबू का इस्तेमाल। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुहरिम न जिस्म पर न लिबास और न ही अपने बालों पर कोई खुशबू लगाए और न ही वो ज़ाफ़रान और बर्स में रंगा हुआ कोई लिबास पहने। बाल और नाखून न तरशवाए। कुरान हकीम में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ला तुखलिकू रूसकुम, अगर तुम्हारे सर में कोई तकलीफ़ हो एहराम की हालत में तो सर के बाल मंडवा सकते हैं, लेकिन उसके लिए फ़िदिया देना होगा। खाने की पीने की कोई चीज़ है, उसमें बतौर ख़ास कोई ऐसी नहीं है, अलबत्ता बहुत तेज़ खुशबू वाली चीज़ें, मिसाल के तौर पर पान है, छालिया है, च्युइंगम है, इस तरह की इलायची वग़ैरह, वरना पकी हुई चीज़ और फ्रूट ये सब मुहरिम भी खा सकता है। मुहरिम असल में कहते किसे हैं? जो एहराम की हालत में हो और जो अब एहराम के बाद मुहरिम कहलाने का मुस्तहिक करार पाया है। मुहरिम ना किसी को निकाह का पैगाम देगा, ना खुद निकाह करेगा और ना ही निकाह करवाएगा। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि मिना में कोई अज़दवाजी ताल्लुक़ कायम कर लिया था तो अब उसके बारे में क्या हुक्म है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज के अरकान पूरे करें। हज बातिल है, उसे ऊँट की क़ुरबानी देनी होगी और अगले साल हज दोबारा अदा करना होगा, गोया ममनुआत में। और ये ऐसा गुनाह है कि जिसकी शिद्दत को ज़ाहिर करता है कि ये काम नहीं करना है। फ़ला रफ़सा वला फ़ुसूक़ा वला जिदाल फ़िल हज। एक मुहरिम एहराम की हालत में न लड़ाई झगड़ा करे, न गुनाह का काम और न ही कोई बेहयाई का काम। गोया सिर्फ आपको ज़ाहिरी नहीं बल्कि एक मुहरिम को अपने अखलाकी हालत को भी बेहतर बनाना होगा। मुहरिम 2 अनसिली चादरें ज़ेब तन करेगा और उसका सर खुला हुआ होगा और पैर के टखने की जो हड्डी है वो भी खुली हुई होगी। औरतों का लिबास
اس کا ساتر لباس ہوگا، البتہ وہ نقاب اور دستانے نہیں پہنے گی۔ اب یہاں تھوڑا سا کنفیوژن ہوتا ہے کہ نقاب نہیں لگائے گی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی حدیث رہنمائی کرتی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم نے حج کا احرام پہنا تو ہم جب قافلے گزرتے تو ہم اپنے چادریں چہروں پر لٹکا لیا کرتے تھے، اور جب وہ گزر جاتے تو ہم اپنے چہرے کو کھول لیا کرتے تھے۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ہمیں پردہ کرنا ہے، لیکن جو سلا ہوا کپڑا ہوتا ہے یا بالکل چہرے کو ڈھانپ لیتے ہیں اس سے ڈھاٹے کی طرح، وہ نہیں کرنا ہے۔ اور اس کی بات یوں بھی دلیل سے ثابت ہوتی ہے کہ فرض عبادت مثال کے طور پر نماز ہے، نماز میں کمی تو کی گئی ہے مخصوص حالات میں، لیکن اسے ختم نہیں کر دیا گیا کہ اس کی ادائیگی نہیں کرنی۔ آپ فرض نماز کھڑے ہو کے نہیں، بیٹھ کے پڑھیں گے، بیٹھ کے نہیں، لیٹ کر اشاروں سے پڑھیں گے۔ آپ سفر میں ہیں، قصر پڑھیں گے، میدان جنگ میں ہیں، ایک گروہ سرحد کی حفاظت کرے گا اور دوسرا جو ہے وہ نماز فرض جماعت کے ساتھ ادا کرے گا۔ اسی لیے پردہ بھی عورت کے لیے ایک فرض عبادت ہے۔ وہ احتیاط برتے گی کہ چہرہ اس کا نامحرموں کے سامنے کھلا نہ ہو، لیکن باقی اگر کوئی ایسا موقع ہوگا تو وہ اپنی چادر کو چہرے پر لٹکا لے گی۔ اور میں نے یہ خود تجربہ کیا کہ جب آپ اپنے چہرے پر چادر کو لٹکاتے ہیں اور آرام سے چلتے ہیں، اکڑ کے نہیں چلتے، تو آپ کا یہ چہرے پر کپڑا نہیں لگتا ہے۔ اور پھر اس طرح آپ دیکھیں کہ جب طواف کرتے ہیں سب کا رخ سامنے ہوتا ہے، جب آپ نماز ادا کرتے ہیں تو مرد آگے ہوتے ہیں، تو وہاں بھی کوئی بے پردگی کا نہیں، البتہ سفر میں اس کا ہوتا ہے تو وہاں احتیاط کرنی ہوگی۔ اور اسی طرح محرم جو ہے محرم، وہ اپنے سر کو نہیں ڈھانپے گا۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک صحابی رسول حج پر روانہ تھے، راستے میں گدھے پر سواری سے گر گئے اور آپ کی وفات ہو گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اسے غسل دو بیری کے پتوں سے، اس کو نہ خوشبو لگاؤ نہ اس کا سر ڈھکو، یہ آخرت کے دن جب اٹھے گا تو تلبیح پکارتے ہوئے اٹھے گا۔ کھانے پینے کی چیزوں کا میں آپ کو بتا ہی چکی ہوں کہ مخصوص کوئی نہیں ہے، البتہ پان خوشبو والا تیز، الائچی خوشبو والی یا چیونگم یا چھالیاں، ان چیزوں سے اجتناب کرنا ہوگا۔ البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خشکی کا جانور شکار نہ کرو، نہ ہی اس میں مدد کرو، نہ ہی کوئی اشارہ کرو، البتہ سمندری جانور حلال ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان پابندیوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ عبادت جو اللہ تعالیٰ کی قربت کا ذریعہ ہے، ہمیں سادگی اور عاجزی کے ساتھ اس لباس کو پہننے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ اپنا تقوی عطا کرے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔